बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि जॉर्डन और मिस्र ने ईरान से हाथ मिला लिया है। अमेरिका को बहुत बड़ा झटका लगा है। डोनाल्ड ट्रंप की गेम ही टोटल उलट हो गई। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता के अंदर इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और कामयाबी बज़ाहिर अमेरिका को मिली है और वो है यूक्रेन के मामले में। नाज़रीन, यूक्रेन के सदर जो है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, उन्होंने इंतहाई कीमती ज़मीन अमेरिका के हवाले करने का फैसला किया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि मशरिक़ वस्ता के अंदर बहुत बड़ी हलचल मची हुई है जब से अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये बयानात दिए गए हैं कि वो गजा की ज़मीन को हिथाएगा, गजा की ज़मीन के ऊपर कब्जा करेगा। तब से लेकर अभी तक पूरी दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर हो और उसने अमेरिकन प्रेसिडेंट के इस बयान को कंडेम ना किया हो। बशमूल पाकिस्तान के तमाम जो ममालिक हैं, आज तो तुर्की की जानिब से भी एक बड़ा करारा जवाब आया है। तुर्की के सदर जो रजब तैयब एर्दोगान है, उन्होंने कहा कि इस पूरे के पूरे गजा की तबाही का जो जिम्मेदार है वो अमेरिका है और अमेरिका को और इसराइल को इसकी पूरी कीमत पे करनी पड़ेगी। तकरीबन 100 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है और ये 100 अरब डॉलर और दोबारा से गजा को रीबिल्ड करने की ये सारी की सारी जिम्मेदारी अमेरिका की है और अमेरिका की वेपन से इसे तबाह किया गया, ये इसे अदा करना होगी। यानी दुनिया में जो रद्द अमल आया है वो काफी ज्यादा शदीद है। मुझे ये लगता है नाज़रीन कि डोनाल्ड ट्रंप एक बड़ी ग्रेट गेम खेल रहे हैं इस 100 अरब डॉलर के नुकसान से खुद को भी बचाने के लिए और इसराइल को भी। और उसकी सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज है वो ये है नाज़रीन के जो अरब ममालिक और दीगर ममालिक जो इस तरह से बयानात दे रहे हैं। आपको पता है कि रिसेंटली जो इसराइली वज़ीर आज़म है, उन्होंने कहा था कि अगर एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत सऊदी अरब चाहता है तो वो सऊदी अरब में काफ़ी ज़मीन खाली पड़ी हुई है तो उसको वहाँ पे जाके आबाद कर ले, वहाँ पे एक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत कायम कर ले। लेकिन नाज़रीन, अब जो सूरत हाल है वो अक्सर मुख्तलिफ हो चुकी है क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने फ़लस्तीनियों को जो गजा की पट्टी में रहने वाले हैं उन तकरीबन 22-25 लाख मुसलमानों को कहा है जी या मिस्र कबूल करे आधे और आधे जो है जॉर्डन ले ले। लेकिन नाज़रीन, दोनों ममालिक इस वक्त इनकारी हैं। आज जो है वो किंग अब्दुल्ला जो इनके जॉर्डन के प्रेसिडेंट है, जॉर्डन के बादशाह हैं, उनकी मुलाकात डोनाल्ड ट्रंप से। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर मिस्र और उसके बाद उर्दन की जानिब से फ़लस्तीनियों को कबूल ना किया गया, उन्हें अपने पास अकोमोडेट ना किया गया तो मैं इनकी इमदाद पर पाबंदी लगा दूंगा। और यही नाज़रीन वो सबसे बड़ा टूल है जो इस वक्त अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से इस्तेमाल किया जा रहा है। अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर एक बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ नाज़रीन। ये एक ऐसा ब्रेक थ्रू है जिससे मशरिक़ वस्ता का नक्शा, आप इस बारे में क्या सोचेंगे, लेकिन मैं बदलता हुआ देख रहा हूं कि ये मामलात बहुत ही तेजी से तब्दील हो रहे हैं। अब अमेरिका ने जो ईरान है उसको शाम से निकाला, तहरीरुल शाम के तुर्की ने जिस तरह से तुर्की जो है वो अमेरिका की हिमा पर जैसे उसने वहां पर रजीम चेंज किया, बशार अल असद की गवर्नमेंट को खत्म किया। अब वो ये है नाज़रीन के जो ईरान है उसका हंगामी राब्ता हुआ है दोनों मुल्कों से, मिस्र से भी और जॉर्डन से भी। अब उर्दन के बादशाह से राब्ता होना, फिर उनके वज़ीर ख़ारजा से राब्ता होना, फिर उनके जो मिस्र के अल-सीसी है उनके साथ बातचीत होना, ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि ईरान एक बार फिर खित्ते के अंदर अपनी दबंग एंट्री डालने जा रहा है। ईरान के जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनेई, उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा था कि ईरान जब चाहे वो मशरिक़ वस्ता के अंदर बड़े ही कलीदी पॉइंट को पकड़ सकता है और एंट्री डाल सकता है। अब जॉर्डन के बादशाह को अपनी बादशाहत खतरे में नजर आ रही है, मिस्र को अपनी बादशाहत खतरे में नजर आ रही है, यानी दोनों तरफ इन्हें अपने इक़्तिदार जो है वो इस वक्त शदीद खतरात में नजर आ रहा है क्योंकि अमेरिकन प्रेसिडेंट ने इनको संगीन नताइज की धमकियां दी। इमदाद बंद का मतलब आप समझ सकते हैं कि क्या हो सकता है। और अब नाज़रीन खबर ये भी आ रही है कि मिस्र के जो टैंक्स हैं वो मूव करना शुरू हुए हैं टुवर्ड इसराइल। अब ये दोनों ममालिक के दरमियान कन्फ्लिक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा फैल सकता है। इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चले कि ईरान का जो राब्ता हुआ है वो आप बिल्कुल नॉर्मल ना समझें। ईरान का जॉर्डन के साथ राब्ता होना
یہ بہت غیر معمولی ہے۔ اس سے پہلے بھی ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی، انہوں نے ہنگامی طور پہ دورے کیے تھے جب شام کے اندر حالات خراب ہونے تھے اور جب لبنان کے اندر معاملات خراب ہونے تھے، تو ہنگامی دورے اس نے تمام کے تمام ممالک کے کیے تھے اور اس کے بعد انہوں نے ایران نے اٹیک کیا تھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایران کرنے کیا چاہ رہا ہے۔ ڈیفینیٹلی اردن کے اندر اور مصر کے اندر مزاحمتی تحریکیں موجود ہیں، لیکن وہاں پہ مزاحمتی تحریک جو ہے وہ اتنی زیادہ ایکٹیو نہیں ہے ایز کمپیئر ٹو غزہ اینڈ لبنان۔ اب اس کے بعد شام ہے، عراق ہے، تو ان ممالک کے اندر جو بھی تھا تو اس سے زیادہ ایکٹیو نہیں ہے۔ اب وہ ان کو ایکٹیو کر کے یہ امریکہ کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایران نے ناظرین 2 دن پہلے کہا تھا کہ اگر ہمارے اوپر اٹیک ہوا یا ہماری سلامتی کو خطرہ ہوا تو یاد رکھیں کہ امریکہ کو بھی ہم چھوڑیں گے نہیں، امریکہ کے اوپر ہم اٹیک کریں گے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ خود اس بات کا اقرار کر چکے ہیں کہ ایران بڑا مضبوط ہو چکا ہے۔ اب اس پورے سناریو کے اندر یوں لگ رہا ہے کہ یا تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہیں سٹیپ بیک کرنا پڑے گا، یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ کہیں گے کہ جب سارے اسلامی ممالک اکٹھے ہو کے کہہ رہے کہ ہم آپ کو غزہ قبضے میں نہیں لینے دیں گے، تو اس کی تعمیر نو کے لیے وہ سارے کا سارا ملبہ مسلمان ممالک پہ ڈال دے گا کہ آپ سارے اکٹھے ہوں، آپ کو بڑا شوق ہے تو آئیں آپ غزہ کی تعمیر نو کریں۔ تو ناظرین کون ایسا کرے گا، کون ایسے بڑے سٹیپس اٹھائے گا، اس کے بارے میں ابھی کسی نے حتمی طور پہ بات نہیں کی ہے۔ لیکن اب ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے آج ایک اور بڑا انکشاف کیا گیا ہے۔ پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ یوکرائن جو ہے اس کے اوپر ہم نے $500 ارب خرچ کیا ہے، یعنی $500 بلین کا ہم نے اسلحہ دیا ہے، ہمارا وہ پیسہ وہیں کا وہیں ہے۔ تو زیلنسکی سے کہا تھا کہ تمہارا جو یوکرائن کی زمین ہے وہ کافی زیادہ معدنیات سے بھری پڑی ہے، تو ہماری کمپنسیشن جو ہے وہ ہمارے نقصان کی صورت میں کرو۔ تو اب زیلنسکی کے حوالے سے امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے انکشاف کیا ہے کہ جو ولادیمیر زیلنسکی ہیں انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم امریکہ کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم ایک بڑی ریئر زمین ہے جو کہ معدنیات سے بھری ہوئی ہے وہ ہم امریکہ کے حوالے کریں گے۔ ناظرین یہاں پہ ایک بات بڑی اہم ہے، جس طرح سے امریکہ کہہ رہا ہے جی کہ ہم اپنے ملک کو توسیع دینا چاہتے ہیں، جس طرح سے کینیڈا، گرین لینڈ، اس کے بعد پیناما کے علاقے وہاں پر قبضے کرنے کی بات کر رہا ہے، تو ایسی سچویشن کے اندر اگر جو وہاں پہ علاقہ ہے جس کو معدنیات کی مد میں امریکہ کے حوالے کیا جائے گا، کیا امریکہ وہاں پہ بالکل روس کے سر کے اوپر فوجی اڈا بنائے گا؟ تو ناظرین اس کی بالکل پاسبلٹی موجود ہے۔ اب یوں لگتا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ کی جانب سے ایک نئی گیم پلان کی گئی ہے یوکرائن کے اندر قدم ڈالنے کے لیے۔ ایک طرف تو جنگ بندی کی بات کر کے انہوں نے یورپ کے ہوش اڑائے ہوئے ہیں اور یوکرائن سے کہا جی کہ ہم تمہیں مزید اسلحہ اور گولہ بارود نہیں دیں گے، اگر جنگ لڑنی ہے تو اپنے پیسوں سے لڑو، اور ہماری جو انہوں نے کہا جی کہ اگر وہ ہمیں زمین دے بھی دیتے ہیں نا تو وہ جو ہمارا قرضہ ہے نا وہ $500 ارب کو وہ وہیں کا وہیں رہے گا اور وہ ہم ان سے لیں گے، ہاں البتہ جو کمپنسیشن ہے اس چکر میں ہم ان کی زمینیں لیں گے۔ تو ناظرین یہ اس وقت بہت بڑی گیم امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کھیلی جا رہی ہے، چونکہ وہ ایک ریئل اسٹیٹ کے انٹرنیشنل کھلاڑی ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں کون کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جن کو چھیڑ کر دنیا کی توجہ اس طرف مبذول کروائی جا سکتی ہے، اور اندر کھاتے کیا گیم چل رہی ہے ناظرین یہ ان قریب آپ کو انکشافات ہوں گے۔ بہت اہم ترین چیزیں انڈر گراؤنڈ اور پردے کے پیچھے ڈیولپ ہو رہی ہیں۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔